बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाकई हुस्न इंसान को अपना दीवाना बना देता है। मैं तो दिल ही दिल में इसका हो ही चुका था। वो थी ही ऐसी कि पहली नज़र में अपना दीवाना कर गई थी। ऐसी मिली कि मुलाकातों का सिलसिला चल निकला और रोज़ काम पर आते जाते मुलाकात हो जाती। वीकेंड पर मुझे अपने घर ले गई। खूबसूरत महलनुमा, खुशबू से मुअत्तर, फूलों से सजा हुआ। मैं रूम में बैठा खूबसूरती के गुण गा रहा था कि शहज़ादी खाना लिए हाजिर हुई। ऐसा लजीजा खाना मैंने कभी नहीं खाया था, और तो और ऐसा खाना मुझे मिला ही नहीं था। खैर, खाना खाने के बाद मुझे सैर कराने के लिए ले गई। ये मुझे तुम कहाँ ले आई हो? ऐसा लगता है सदियों पीछे चला गया हूँ। ना कोई गाड़ी नज़र आती है और ना मोटरसाइकिल। अरे ये ऊँट और गधे कतारें बनाकर चले जा रहे हैं। ना कोई सड़क है, ना पुल और ना फ्लाई। और मैं किस देश में आ गया हूँ? मेरे बोले शहजादे, कितने बोले हो तुम। ये मेरा देश है, तुम्हारे देश से कहीं अच्छा। यहाँ ना तो हफड़ा तफरी है और ना खून खराबा। सुकून ही सुकून है, अमन से ज़िंदगी कटती है। यहाँ कोई किसी का दुश्मन नहीं है। हम आग से बने हैं मगर इंसान दोस्त हैं। जिस तरह तुम मिट्टी से बने हो, उसी तरह अल्लाह ताला ने हमें आग से पैदा फरमाया है। इंसानों की तरह जन्नत में भी अच्छे और बुरे दोनों किस्म के होते हैं। तुम घबराओ नहीं, मैं तुम्हें हर आफत मुसीबत से महफूज रखूंगी। तुम्हारी हिफाजत मेरे ज़िम्मा हुई। तुम मुझे अच्छे लगे हो, मैं तुमसे प्यार करती हूँ। बस तुम मुझसे शादी कर लो, ऐश की ज़िंदगी गुजरेगी तुम्हारी। बस तुम मेरे हो जाओ। ज़माने की हर चीज़ तुम्हारे कदमों में लाकर रख दूंगी। तुम्हारी हर खुशी पूरी होगी। वो बोलती जा रही थी और मैं पसीने से शराबूर था। खौफ के मारे मेरा अंग अंग कांप रहा था। ये मेरे साथ क्या हो रहा है? कुछ समझ नहीं आ रहा था। बामुश्किल मैंने इससे कहा, हमारा मिलन नहीं हो सकता। तुम जन्नत से हो और मैं आदम साथ हूँ। आग और मिट्टी का मिलाप कैसे मुमकिन है? एक सनसनीखेज कहानी लेकर आपकी होस्ट दुआ भाई साहब की खिदमत में हाजिर है। तो बिना टाइम वेस्ट किए कहानी का आगाज करते हैं। सर्दियों के दिन थे। शाम अपने पर फैलाए खड़ी थी। सूरज अपनी किरणें समेटकर धीरे धीरे अपने घर लौट रहा था। चांद अपनी चांदनी हर्षु फैलाने में मसरूफ था। नीले काले बादल जंगी तैयारों की तरह इधर उधर भाग रहे थे। कभी चांद बादलों में छुप जाता तो कभी बादलों की ओर से अपनी आंखें खोलकर रूहे ज़मीन पर कानी नजर डाल लेता। मैं खाने से फरागत पाकर घर से निकलने को तैयार था। सर्दी जोरों पर थी। मोटे कपड़े जेब तन किए, जराबों से पाँव छुपाए, पूरे जिस्म को डांपे कांपा जाने को तैयार था। इतने में अम्मी जान दूध का गिलास लिए मेरे कमरे में आई और कहने लगी, बेटा ये लो, दूध पी लो और जल्दी निकल जाओ, अंधेरा काफ़ी हो रहा है। फिर तेरा रास्ता सुनसान और ख़तरनाक भी है। दिन दहाड़े वारदातें हो जाती हैं। बेटा नहर के रास्ते से मत जाया करो। 5 मिनट ज़्यादा सही, लेकिन पक्की सड़क से जाना, वो रास्ता ज़्यादा महफूज है। अच्छा अम्मी जान, जो हुक्म आपका। मैंने अम्मी जान को जवाब दिया और दूध का गरम गरम गिलास हलक से नीचे उतारने लगा। कलाई पर बंधी घड़ी पर नज़र पड़ी तो 9 बज रहे थे। उफ खुदाया, आज फिर लेट हो जाऊंगा। मैंने जल्दी जल्दी दूध ख़त्म किया और बाइक स्टार्ट करके ऑफिस की तरफ रवाना हो गया। ये मेरा रोज़ का मामूल था। दुनिया ख्वाबों के नगर में होती और मैं पेट की आग बुझाने की गरज से काम पर जा रहा होता। इंसान कितना बेबस है। पेट की खातिर क्या से क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं। हज़ारों ख्वाहिशें दबाकर जीना पड़ता है। अपने अरमान, अपने ख्वाब, सब कुछ तो बेचना पड़ता है। रब ताला ने कैसा निज़ाम बनाया है। इंसान को मजबूरियों के इवज़ नाक से चने चबाने पड़ते हैं। मैं गरीब सब्जी वाले का दूसरा बेटा हूँ। शायद आप मुझे नहीं जानते। हाँ, नहीं जानते। चलो जी, मैं बता देता हूँ। मैं सब्जी वाले का बेटा हूँ, जिसे लोग चाचा सब्जी वाले के नाम से जानते हैं। मेरे पापा सुबह सवेरे जब अजान फजर की होती है, सारे लोग अल्लाह ताला की हम्दो सना करते, प्लास्टिक के गट्टू उठाते, जेब में गुज़श्ता दिन की जमा पूंजी डालते, कमीज की अंदरूनी जेब में दवाई से भरा शापर डाले, बच्चों की रोटी की गरज से निकल पड़ते। जब से मैंने होश संभाला था, यही देखता आया था
میرے پاپا کی یہی روٹین تھی، بیماریوں کو سینے سے لگائے جی رہے تھے، سانس کی تکلیف میں مبتلا تھے، کبھی تو کھانستے کھانستے بے ہوش ہو جاتے تو کبھی پورے جسم پر سوجن ہو جاتی تھی، کوئی کہتا دمہ ہے تو کوئی کہتا ٹی بی ہے۔ بیچاروں نے دمے کا علاج بھی کروایا اور ٹی بی کا کورس تو کئی بار کروایا تھا۔ بیماریوں سے لڑتے لڑتے بچوں کو پال رہا تھا۔ دن بھر سبزی کی دکان سے جو آمدنی ہوتی اس کا ایک حصہ دوائی پر لگ جاتا تھا، باقی گھریلو اخراجات، بچوں کی اسکول کے اخراجات، بجلی کا بل بامشکل پورا ہوتا تھا۔ سبزی والا آخر کما بھی کیا سکتا ہے؟ لوگوں کے تانے دن بھر مکھیاں اڑاتے، 2 ٹکے والا بھی لمحے بھر میں لفظوں کے تیر سینے میں پیوست کر کے چلا جاتا ہے۔ اس دور میں اکیلا آدمی خود کو نہیں پال سکتا، خاندان کو کیسے پال سکتا ہے؟ چچا سبزی والا کیسے خاندان بھر کو پالتا ہوگا؟ چچا سبزی والے کے 4 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں، 8 افراد پر مشتمل یہ خاندان جو مل جاتا کھا کر صبر و شکر کر لیتا۔ اب چچا سبزی والے کی اولاد بڑی ہو رہی تھی اور روز بروز کے اخراجات بھی بڑھ رہے تھے۔ میں نے بامشکل میٹرک کے پیپر دیے اور پاپا کا ہاتھ بٹانے لگا، اس کا بوجھ کم کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ اس طرح میں ابو جان کی مدد کرنے لگا۔ جس دن پاپا کی طبیعت زیادہ خراب ہوتی اس دن دکان بند ہو جاتی، دکان بند ہوتی تو گھر کا چولہا ٹھنڈا پڑ جاتا۔ گھر کے گزر بسر کا واحد ذریعہ دکان ہی تو تھی۔ دن بھر جو سبزی بکنے سے بچ جاتی پاپا وہ گھر لے آتے، امی جان اسے صاف ستھرا کر کے پکاتی اور ہم سب مل کر کھاتے تھے۔ امیروں کی طرح ڈاکٹروں کے پاس نہیں جانا پڑتا تھا، امیروں کی طرح روز ہمارے گھر گوشت نہیں پکتا تھا۔ کبھی محلے میں خیرات ہوتی تو ہمارے گھر گوشت آ جاتا، ہم بھی گوشت کے مزے لے لیتے تھے یا پیاز مٹھی میں توڑ کر روٹی کے ساتھ استعمال کر لیتے۔ یوں زندگی خراما خراما اپنا سفر پورا کر رہی تھی۔ میرے پاپا کے ساتھ ان کے بھائیوں نے اچھا نہیں کیا تھا، روز لڑائی جھگڑے ہوتے۔ یوں ایک دن وراثت سے بے دخل کر دیا گیا۔ اس رات نہ آسمان رویا نہ بادل گرجے، زمین پھٹی نہ زلزلہ آیا۔ انسان تو انسان ہے، یہ کب دوسرے کے ہمدرد ٹھہرے۔ ہمارے محلے والے بھی خاموش تماشائی بنے رہے۔ کسی نے چچا سبزی والے کے خاندان کو ایک دن کا کھانا تک نہ دیا۔ وہ رات ہم نے بے سر و سامان ننگے آسمان تلے گزاری۔ اگلے دن پاپا سبز منڈی نہ گئے، دن بھر کی جمع پونجی سے آٹا لے آئے اور ہم سب نے مل کر کھانا کھایا۔ بے شک نیلے آسمان پر جو کھڑا ہے وہ بہت مہربان ہے۔ چچا سبزی والے کا خاندان صابر و شاکر تھا، روکھی سکھی روٹی کھا کر گزارا کر کے اللہ کا شکریہ ادا کرتے تھے۔ وقت مہو پرواز رہا اور یہ دن گزر گئے۔ پاپا اور ہم نے محنت مزدوری کر کے سر چھپانے کے لیے مکان بنوا لیے۔ جہاں پاپا جان کی پیدائش ہوئی تھی کب کے وہاں سے چھوڑ آئے تھے۔ اب خوشیوں کے دن آنے تھے۔ ہاں ہم جو جوان ہو رہے تھے، مگر کہتے ہیں جب اولادیں جوان ہو جائیں تو والدین کی فکریں بڑھ جاتی ہیں۔ میرے ماما پاپا بھی پریشان رہنے لگے۔ غریب کے پاس اتنی استاد کہاں ہوتی ہے کہ وہ بیٹیوں کو جہیز دے کر رخصت کریں اور بیٹوں کی دھوم دھام سے شادی کریں۔ یہی فکر پاپا کو وقت سے پہلے بوڑھا کرتی جا رہی تھی۔ ماہ و سال گزرتے گئے، پاپا نے مجھ سے چھوٹی بہن اور بڑے بھائی کی شادی کر دی۔ یہ شادی وٹا سٹا کی موسی رسم پہ ہوئی۔ وٹا سٹا دیہاتوں میں عام ہے، کئی گھروں کو برباد کر چکی ہے۔ ترقی کرنے والے مریخ پر جا پہنچے ہیں اور ہم بنیادی مسائل سے نہیں نمٹ سکے۔